नाज़रीन आदाब, 16 अक्टूबर 2023 मुताबिक 30 रबीउल अव्वल के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खासे से। इसराइल फोर्सेज ने गजा में जमीनी हमले की तैयारी कर ली है, जहां अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक 10 लाख फिलिस्तीनी जंग शुरू होने के बाद पहले हफ्ते में बेघर हो चुके हैं। इसराइल ने इतवार को गजा पर जमीनी हमले की तैयारी के लिए दबाव डालना शुरू कर दिया। इत्तला के मुताबिक इसराइली फौज ने इस हफ्ते के आखिर में गजा पट्टी में जमीनी कार्रवाई का मंसूबा बनाया था, लेकिन मौसम की खराबी के बायस इतवार को उसे कुछ दिनों के लिए मुलतवी कर दिया गया। अमेरिकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स ने यह मालूमात 3 सीनियर इसराइल फौजी अफसरान के हवाले से अपनी रिपोर्ट में दी। अक़वाम मुत्तहिदा के इमदादी इदारे का कहना है कि गजा को खाई में धकेला जा रहा है। इसराइल ने शुमाली गजा में रहने वाले 11 लाख फिलिस्तीनियों को जुनूब की तरफ इनखला करने के लिए कहा है, जिसके बायस हजारों अफराद गाड़ियों या पैदल शुमाली गजा को खाली करके जुनूब की तरफ मुंतकिल हो रहे हैं। वहीं सदर जमीयतुल उलमा हिंद और रुकन राब्ता आलम इस्लामी मौलाना अरशद मदनी ने कहा कि जमीयतुल उलमा हिंद बैतुल मुक़द्दस फिलिस्तीन और गजा के तहफ़्फ़ुज़ के लिए रोज़ अव्वल से हर होने वाली जद्दोजहद का हामी रहा है। वो आज भी फिलिस्तीन के साथ खड़ी है। सदर द्रौपदी मुर्मू, वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी, तमिलनाडु के गवर्नर आर.एन. रवि ने इतवार को साबिक़ सदर और भारत रत्न ए.पी.जे. अब्दुल कलाम को उनके 92वें यौम पैदाइश पर खराज अक़ीदत पेश किया। तमिलनाडु के वज़ीर आला M.K. स्टैलिन ने मिसाइल मैन कलाम को उनके एक लाइफ साइज मुजस्समे की नक़ाब कुशाई करके खराज अक़ीदत पेश किया। इस मौके पर रियासत में मुख्तलिफ प्रोग्रामों का इनेकाद किया गया, जिसमें तमिलनाडु के रामानाथपुरम जिला में डॉक्टर कलाम का आबाई शहर रामेश्वरम भी शामिल है। महाराष्ट्र जिला के विजयपुर तालुके में समृद्धि एक्सप्रेस वे पर एक बार फिर खौफनाक सड़क हादसा रूनुमा हुआ, जिसमें अमरावती जिला में वाक़े मशहूर सूफी संत सैलानी बाबा की दरगाह की ज़ियारत करके लौट रहे ज़ायरीन की मिनी बस हाईवे पर खड़े ट्रक से टकरा गई, जिसके नतीजे में 12 अफराद की मौके वारदात पर मौत हो गई, जबकि 18 अफराद जख्मी हो गए। तेलंगाना की हुक्मरान जमात BRS ने इंतखाबी मंशूर जारी कर दिया। इसमें KCR बीमा लाइफ इंश्योरेंस स्कीम का ऐलान किया गया है, जिसमें हर राशन कार्ड रखने वाले के लिए 5 लाख रुपए तक लाइफ इंश्योरेंस की सहूलत होगी। तेलंगाना के 93 लाख खानदानों को उससे फायदा होगा। राशन कार्ड रखने वालों के लिए एक और बड़ी तेलंगाना अन्नपूर्णा का ऐलान किया गया है, जिसके जरिए 93 लाख खानदानों के लिए बारीक चावल की फराहमी को यकीनी बनाया जाएगा। BRS ने रोहितो बंधु स्कीम की सालाना रकम 10,000 रुपए में इजाफा करते हुए हर साल 16,000 रुपए करने का फैसला किया है। आइंदा माली साल के दौरान ये रकम 12,000 रुपए होगी और हर साल इसमें 16,000 रुपए तक का इजाफा होगा। यूपी में बैन रियासती और बैनुल-अक़वामी रास्तों और कसीर मकसदी मरकज के करीब वाक़े स्कूलों को अपग्रेड किया जाएगा। वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने ऐसे कुल 16 स्कूलों को अपग्रेड करने की तजवीज़ को मंजूरी दे दी है। उत्तर प्रदेश की योगी हुकूमत बैन रियासती और बैनुल-अक़वामी रास्तों और कसीर मकसदी मरकज के करीब वाक़े स्कूलों को अपग्रेड करने के मंसूबे पर काम कर रही है। इसके तहत मल्टीपर्पज़ हब्स के करीब वाक़े स्कूलों के साथ साथ हिंद नेपाल सरहद की अहम सड़कों पर वाक़े स्कूलों को भी अपग्रेड किया जाएगा। इस तरह के कुल 16 स्कूलों को अपग्रेड करने की तजवीज़ है, जिसे CM योगी की मंजूरी भी मिल चुकी है। इन स्कूलों में लैंग्वेज लैब के साथ साथ कंप्यूटर लैब, स्मार्ट क्लास, मॉड्यूलर साइंस लैब, रोबोटिक्स और मशीन लर्निंग लैब्स, वाईफाई जैसी सहूलियात की दस्तयाबी कराई जाएगी। इसके अलावा 24 घंटे सिक्योरिटी इंतजामात के लिए सिक्योरिटी एहलकार और सफाई कारकुन भी तैनात रहेंगे। भारतीय भाषा उत्सव के तहत फखरुद्दीन अली अहमद मेमोरियल कमेटी हुकूमत उत्तर प्रदेश के इश्तराक से डॉक्टर शुजात अली संदेलवी मेमोरियल सोसाइटी के ज़ेर एहतमाम सेमिनार बाउनवान डॉक्टर शुजात अली संदेलवी शख्सियत और फन की सदारत करते हुए प्रोफेसर खमर जहां ने कहा कि शुजात अली संदेलवी दरस व तदरीस तक ही महदूद न रहे, बल्कि उन्होंने अपने बेकरा इल्म को जुम्बिश कलम के जरिए सफ़े क़िरतास पर इस तरह बिखेरा कि बड़े मुफीद और मालूमाती मज़ामीन सामने आए। मुझे उनकी शागिर्दा होने पर हमेशा फख्र रहेगा। रस्म गुलपोशी के बाद डॉक्टर शुजात अली संदेलवी मेमोरियल सोसाइटी के सदर सोहेल काकोरवी ने इस्तकबालिया कलमात अदा किए। सोसाइटी के मैनेजर डॉक्टर परवेज शुजात ने डॉक्टर शुजात अली संदेलवी मेमोरियल सोसाइटी के अगराज़ व मकासिद पेश किए। इस मौके पर बतौर मेहमान ज़ीवकार शोबे उर्दू लखनऊ यूनिवर्सिटी के साबिक सदर प्रोफेसर अनीस अशफाक ने अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा कि डॉक्टर शुजात अली संदेलवी गैर महसूस तौर पर तलबा के अंदर तब्दीली पैदा करते थे। उर्दू उनके रगोपै में रची बसी थी।
خصوصی مقرر کے طور پر معروف صحافی اور ادیب احمد ابراہیم علوی نے اپنے تاثرات کا اظہار کیا۔ اس کے علاوہ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی سے تشریف لائے پروفیسر سید سراج الدین اجملی، پروفیسر شافی خدوئی اور کرامت حسین مسلم گرلز پی جی کالج کی سابق پرنسپل ڈاکٹر صبیحہ انور نے بھی اپنے تاثرات پیش کیے۔ اودنامہ میں شائع جہانما خبروں کے مطابق اسرائیلی فورسز غزہ میں حماس کے عسکریت پسندوں کے خلاف بیک وقت زمینی، فضائی اور بحری حملوں کی تیاری کر رہی ہے۔ دوسری جانب خطے میں امریکی جنگی جہازوں کی تعداد میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ غزہ کی وزارت صحت کے مطابق لڑائی شروع ہونے کے بعد سے اب تک 2300 سے زائد فلسطینی ہلاک ہو چکے ہیں، جبکہ زخمیوں کی تعداد 9000 سے بھی تجاوز کر گئی ہے۔ اس طرح یہ لڑائی غزہ کی گزشتہ 5 تنازعات کی نسبت مہلک ترین ثابت ہو رہی ہے۔ ہلاکتوں کی یہ تعداد سن 2014 میں اسرائیل اور حماس کے درمیان ہونے والے تیسرے مسلح تصادم سے بھی زیادہ ہے۔ غزہ کے لاکھوں شہریوں کو خوراک، پانی اور اپنی حفاظت کے لیے شدید جدوجہد کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ دریں اثنا اسرائیل نے غزہ کے شمال میں رہنے والے رہائشیوں کو علاقہ چھوڑنے کے لیے مزید چند گھنٹوں کی مہلت دی ہے۔ جاری ہونے والے اسرائیلی بیان کے مطابق جو فلسطینی خود کو اور اپنے اہل خانہ کو بچانا چاہتے ہیں وہ غزہ کے جنوب کی طرف چلے جائیں۔ ایسی اطلاعات بھی ہے کہ حماس عام شہریوں کو علاقہ چھوڑنے سے روک رہی ہے۔ لاکھوں فلسطینی پہلے ہی غزہ کے شمالی علاقے سے نکل چکے ہیں۔ اسرائیلی زمینی کارروائی سے پہلے مجموعی طور پر 10 لاکھ فلسطینیوں کو یہ علاقہ چھوڑنے کا حکم دیا گیا تھا۔ امریکی وزیر خارجہ ٹونی بلنکن نے مشرق وسطیٰ کے بحرانی دورے کے دوران ریاض میں سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے ملاقات کی ہے۔ امریکی حکام کے مطابق یہ ملاقات دارالحکومت کے مضافات میں محمد بن سلمان کے شاہی فارم ہاؤس میں ہوئی، لیکن اس ملاقات کی تفصیلات فراہم نہیں کی گئی۔ امریکی وزیر خارجہ نے اپنے ہوٹل میں آنے کے بعد کہا کہ یہ ملاقات کافی نتیجہ خیز تھی۔ خبر رساں ایجنسیوں نے بتایا کہ یہ ملاقات صرف 1 گھنٹے سے بھی کم وقت تک جاری رہی۔ دریں اثنا اطلاعات ہے کہ سعودی عرب نے سفارتی تعلقات قائم کرنے کے حوالے سے اسرائیل کے ساتھ جاری مذاکرات کا سلسلہ منقطع کر دیا ہے۔ اطلاعات کے مطابق سعودی عرب نے ایسا غزہ پر شدید اسرائیلی فضائی حملوں کی وجہ سے کیا ہے۔ روس نے اقوام متحدہ کی 15 رکنی سلامتی کونسل سے مطالبہ کیا ہے کہ پیر کے روز ایک ایسی قرارداد کے مسودے پر ووٹنگ کرائی جائے جس میں اسرائیل اور حماس کے درمیان تنازع میں انسانی بنیادوں پر جنگ بندی کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ اس قرارداد کے مسودے میں شہریوں کے خلاف دہشت گردی اور تشدد کی کارروائیوں کی بھی مذمت کی گئی ہے۔ برطانوی دارالحکومت لندن اور دیگر شہروں میں فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ہزاروں لوگوں نے ریلیاں نکالی، جہاں پولیس نے خبردار کیا کہ اگر کسی نے حماس کے لیے حمایت ظاہر کی تو اسے گرفتاری کا سامنا کرنا ہوگا۔ لندن میں مظاہرین برطانوی نشریاتی ادارے یعنی BBC کے ہیڈ کوارٹر کے سامنے جمع ہو گئے، جس کے بعد برطانوی وزیر اعظم رشی سناک کے دفتر کے قریب ریلی نکالی گئی۔ مظاہرین میں سے چند کے ہاتھوں میں فلسطین کے جھنڈے تھے اور متعدد کے ہاتھوں میں پلے کارڈز بھی تھے جن پر لکھا تھا فریڈم فار فلسطین، قتل عام بند کیا جائے اور اسرائیل پر پابندیاں جیسے نعرے بھی لگائے گئے۔ شہر فرینکفورٹ میں مظاہرے کے دوران فلسطین کے حامیوں اور جرمن پولیس کے درمیان جھڑپیں بھی ہوئیں اور انسانی حقوق کی حمایت کا دم بھرنے والے اس یورپی ملک میں پولیس نے مظلوم فلسطینیوں کی حمایت کرنے والے کئی مظاہرین کو گرفتار کر لیا۔ جرمنی میں فلسطین کی حمایت میں یہ مظاہرے ایسی حالت میں کیے جا رہے ہیں کہ جرمن چانسلر نے اپنے ملک کی پارلیمنٹ میں بیان دیتے ہوئے تاکید کی تھی کہ فلسطین کی اسلامی مزاحمتی تحریک حماس کی حمایت میں مظاہرہ کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ اسلامی جمہوریہ ایران کے وزیر خارجہ حسین امیر عبداللہیان نے جو اپنے 4 روزہ علاقائی دورے میں کل قطر پہنچے، امیر قطر شیخ تمیم بن محمد آل ثانی سے ملاقات اور فلسطین کے مظلوم عوام کے خلاف غاصب صہیونی حکومت کے جاری وحشیانہ جرائم کے بارے میں گفتگو کی۔ ایک اور خبر کے مطابق مغربی افغانستان کے صوبہ ہرات میں اتوار کو زلزلے کی وجہ سے ایک شخص کی موت اور 35 دیگر زخمی ہو گئے۔ مقامی وقت کے مطابق صبح 8:06 بجے زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے۔ زلزلے کی شدت ریکٹر اسکیل پر 6.2 تھی۔ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودنامہ کی ویب سائٹ www.awadnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔